बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब्ब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, आप इस वक्त देख रहे हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल, और मेरा हमेशा आपसे यही कहना रहा है कि ये चैनल उम्मीद आगही शऊर का नाम है और अपने कल्चर को उजागर करने का। सन है 1977 का। बरतानिया में लोगों ने एक बड़ा अजीब मंज़र देखा जब बरतानिया के एयरपोर्ट पर एक लंबा तड़ंगा शोख भड़कीला लिबास पहना हुआ मर्द नौजवान उतरा और जिसके हाथ में चिमटा था। जी नाज़रीन, मलका बरतानिया अपनी ताजपोशी के 25 साल मुकम्मल होने पर सिल्वर जुबली मना रही थी। दौलत मुशरका के तमाम ममालिक से फ़नकारों को, लोक गुलकारों को ख़ास तौर पर इस बड़ी तकरीब के लिए दावत दी गई थी, और पाकिस्तान से आया हुआ ये शौख नौजवान, जिसने मखसूस अपना लाचा और कुर्ता पहन रखा था और उसके हाथ में एक ऑर्गन था जो अमूमन किचन में देखा जाता है, जिसको लोग चिमटा कहते हैं। और जब उसने मलका बरतानिया की ताजपोशी के जश्न पर अपना कलाम का जादू जगाया, और जब उसने कहा इंग्लैंड दिए सरकारे नी, और जब उसने लैच छेड़ी कि मलका तेरी सिल्वर जुबली लोकी कर कर मनांदे ने, तो उसके पंजाबी कलाम की शायद गोरों को समझ तो नहीं आती थी, लेकिन उसके कलाम, उसकी आवाज़ का लोच, उसका मुनफरिद पहनावा और आर्गन चिमटा, ये सारी ताल मेल सुर की ऐसी ज़बरदस्त थी कि गोरे भी झूम उठे थे। जी नाज़रीन, मैं बात कर रहा हूँ लेजेंड पाकिस्तान के लोक गुलकार फ़नकार आलम लोहार की, जो 1970 की दहाई में साउथ एशिया का सबसे ज़्यादा मारूफ, मकबूल, सुना जाने वाला लोक गुलकार, फ़नकार और गीतकार था। जी नाज़रीन, इसकी कहानी बड़ी दिलचस्प है। गुजरात के नवाही गांव कोटला अरब अली ख़ान की तरफ जाएं। कोटला से जब आप सफ़र करते हैं आज़ाद कश्मीर की जानिब, आवान शरीफ, बरनाला, छम जोड़ियाँ, तो रस्ते में एक छोटा सा गांव आता है आच। इस आच गांव में 1928 में एक बच्चे ने जन्म लिया, लोहारों के घर, जिसके ख़ानदान का आबाई पेशा लोहा कूट कर उसको मुख्तलिफ़ शक्लों में ढालना था। आलम लोहार ने शऊर की आंख संभाली तो उसने भी अपने बड़ों को लोहा कूटते देखा और वो ख़ुद भी इस पेशे से वाबस्ता रहा। लेकिन गांव का कल्चर ऐसा था कि लोग रात को चुपालों में बैठते, महफ़िलें जमती और सैफुल मलूक पढ़ी जाती, लोक गुलकारी की जाती। आलम लोहार ने भी अपने बड़ों में किसी को देखा, सुना, उसके दिल में भी ये शौक़ जागा। सलाहियत कुदरती थी, शौक़ बढ़ता गया। उसने मेलों ठेलों में जाकर गाना शुरू कर दिया। आगाज़ उसने लोक गुलकारी से किया, आरफाना कलाम पढ़ा, सैफुल मलूक पढ़ा। उस बच्चे ने अपनी दिलकश आवाज़ से लोगों को मुतासिर कर लिया। जी नाज़रीन, गांव के किसी फ़र्द ने उसको लाहौर की फ्रूट मंडी, मेवा मंडी में दावत दी, जहां अक्सर बड़ी बड़ी महफ़िलें होती थी। वहाँ जब उसने अपनी आवाज़ का जादू जगाया तो वहाँ किसी प्रोड्यूसर ने उसको पेशकश की और कहा कि आप, ग्रामोफोन की बात हो रही थी कि तवे पर आप रिकॉर्ड करवा लेते हो। तो आलम लोहार ने यह किस्सा ख़ुद बाद में अपने एक इंटरव्यू में बताया कि उस वक्त मुझे नहीं पता था कि तवा ग्रामोफोन को कहते हैं। मैंने तवे का कहा कि हाँ, हम तवा बना लेते हैं, हम लोहार हैं। जी नाज़रीन, 9 बरस की उम्र में आलम लोहार की शोहरत आज के कस्बे से निकलकर मेलों से होती हुई लाहौर के और पाकिस्तान के, पंजाब के थिएटर्स और सिनेमा तक पहुंच चुकी थी। गांव आज से जब इसने अपने फ़न के सफ़र का आगाज़ किया तो इसका कुल असासा एक गठड़ी और एक चिमटा था। ये लेकर वो फ़िल्म इंडस्ट्री पर छा गया। एक दौर नाज़रीन ऐसा भी आया कि आलम लोहार के बगैर पंजाब में कोई फ़िल्म जो थी वो मुकम्मल नहीं समझी जाती थी, जिसमें आलम लोहार ने अपनी मौसीकी का जादू न जगाया हो। 13 बरस की उम्र में उसकी पहली एल्बम रिलीज़ हो चुकी थी। उसके बाद इस फ़नकार ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। लोक गुलकारी, फ़ोक गुलकारी, आरफाना कलाम, सूफियाना कलाम, जितने नामवर नाम हैं, जितने नामवर शोरा हैं जिन्होंने आरफाना कलाम लिखा, सूफियाना कलाम लिखा, उन सबको गाकर कमाल दर्जे पर पहुंचाया आलम लोहार ने। सैफुल मलूक इसकी स्पेशलिटी थी और जुगनी इसकी दरियाफ़त थी। जुगनी उसके बाद बड़े लोगों ने गाई है, लेकिन आलम लोहार जैसी जुगनी कोई नहीं गा सका।
ناظرین پاکستان سے اس کی شہرت جب باہر نکلی تو 4 دانگ عالم اس کے شہرت کا ڈنکا بجنے لگا۔ عالم لوہار نے کینیڈا، امریکہ، برطانیہ، آسٹریلیا اور ناروے اور یورپ کے دیگر ممالک جہاں جہاں پاکستانی بستے تھے جا کر خوب نام کمایا، شہرت سمیٹی، اور وہ نصف صدی جو تھی وہ عالم لوہار کی تھی۔ عالم لوہار مقبولیت کے عروج پر تھا، اب اس کا بیٹا عارف لوہار اپنے فن کی بلندی پر ہے۔ ناظرین اس کا گاؤں آج جس کی گلیوں میں وہ کھیلا، وہ کودا، چلیں آج کیوں نہ آپ کو سیر کرائیں لیجنڈ گلوکار عالم لوہار کے گاؤں کی، اور وہ اس کا آبائی گھر جو آج اس کا تو نہیں رہا، لیکن اس گھر کی چھت پر، اس گھر کے در و دیوار پر عالم لوہار کے بچپن کی یادوں کے نقش ثبت ہیں۔ تو چلیں میرے ساتھ آپ کو لے کے چلتے ہیں ضلع گجرات کے نواحی گاؤں آج، جو کہ عالم لوہار کی پیدائش گاہ ہے، مسکن ہے، اس کے آبائی گھر کی آپ کو آج کراتے ہیں سیر۔ ناظرین جب بھی لوک گلوکاری کا نام آتا ہے پاکستان میں تو ایک ہی نام گونجتا ہے کانوں میں، اور بڑی خوبصورت جگنی جو پورے عالم میں مشہور ہو گئی، نبی پاک دی جگنی جی، اللہ والیاں دی جگنی جی، اور فوک سنگر، فوک گلوکاری کا لیجنڈ محمد عالم لوہار۔ آج میں آپ کو لے آیا ہوں عالم لوہار کے آبائی گاؤں میں، جہاں انہوں نے جنم لیا، جہاں ان کے بزرگوں نے، بڑوں نے ان کے ساتھ زندگی گزاری، اور یہ وہ گھر ہے جو محمد عالم لوہار کا مسکن تھا بچپن۔ ان گلیوں میں یہ گاؤں ہے آج جہاں ہمارے لیجنڈ نے پوری دنیا میں، جہاں پاکستان کا نام روشن کیا، لوگ گلوکاری میں اپنا لوہا منوایا، یہ وہ گلیاں ہیں ناظرین جہاں بچپن میں اس عظیم ہیرو نے اپنے خوبصورت دن گزارے۔ آئیں آپ کو لے کے چلتے ہیں کہ جو کبھی ان کا آبائی گھر ہوتا تھا وہ ماضی میں کیا تھا اور اب کیا۔ ناظرین میں اس وقت چھت پہ کھڑا ہوں، اور یہ چھت اس گھر کی ہے جو کبھی ہمارے لوک گلوکاری کے بادشاہ محمد عالم لوہار کا آبائی گھر ہوا کرتا تھا۔ گاؤں ہے ضلع گجرات کا آچ، جس کو آچ گوچ بھی بولا جاتا ہے اکٹھا، لیکن یہ گاؤں آچ ہے جس کے اس گھر میں لوک گلوکاری کے بیتاج بادشاہ محمد عالم لوہار نے جنم لیا، اپنے بچپن کے دن گزارے۔ آپ کو عقب میں یہ ٹیلہ دکھائی دے رہا ہوگا پرانا، یہ ٹیلے پر یہ آباد گاؤں، اور یہ گھر بھی ٹیلے پر تھا، اور آپ یہ باؤنڈری وال دیکھ رہے ہیں، یہ سارا ٹیلہ ہے، یہ گھر بھی ٹیلے پر آباد تھا۔ برسوں پہلے جب محمد عالم لوہار اور ان کے والد اس گاؤں سے نقل مکانی کر گئے، لالا موسیٰ شفٹ ہو گئے، تو انہوں نے یہ گھر فروخت کر دیا، اور اب اس گھر کے جو مکین ہیں محمد اسلم ملک صاحب، ان کی فیملی، انہوں نے یہ گھر ان سے خریدا تھا۔ آپ کو منظر ذرا سڑک پر کیمرہ دکھائے گا کہ یہ دور سامنے جو بستیاں ہیں، اور یہ جو سڑک گجرات سے کوٹلہ کی طرف آتی ہے، اور کوٹلہ سے یہ شاہراہ جو ہے آزاد کشمیر کو لنک کرتی ہے اوان شریف اور برنالہ کو۔ یہ اس شاہراہ پر آچ گاؤں واقع ہے۔ اس وقت اس گھر کی چھت پہ کھڑا ہوں جو کبھی محمد عالم لوہار کا مسکن ہوا کرتا تھا۔ گھر ٹیلہ آپ نے دیکھ لیا، تاریخ لیے ہوئے ہے برسوں پرانی، اور آپ ابھی بھی یہ گھر دیکھ رہے ہیں آپ کو کہ کیسے خوبصورت مناظر ہیں ٹیلے کے اوپر، اور یہ جو اس سے پیچھے گھر ہیں سارے، یہ ان کی محمد عالم لوہار کی جو برادری ہے، ان کا جو قبیلہ ہے، اس کے گھر ہیں سارے۔ اور ابھی مجھے اس گاؤں کے جو مکین ہیں انہوں نے یہ بتایا، اور بڑا خوبصورت آئیڈیا تھا کہ یہ جو جگہ خالی پڑی ہے، اگر گورنمنٹ چاہے توجہ دے تو اس کو ایک لوک ورثہ میوزیم، محمد عالم لوہار کی یادیں تازہ کرنے کے لیے، اس عظیم لیجنڈ کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہاں ایک میوزیم بنایا جا سکتا ہے۔ اور کتنا خوبصورت ہوگا کہ لوگ جوک در جوک دیکھنے کے لیے آئیں گے۔ یہ الگ بات ہے، نہ جانے کیا اس وقت کی ان کی مجبوریاں تھیں، کیا ضرورتیں تھیں کہ محمد عالم لوہار کے والد نے یہ گھر فروخت کر دیا۔ شاید اس وقت ان کو اندازہ نہیں ہوگا کہ آگے چل کر ان کا بیٹا پوری دنیا میں کتنی شہرت کمانے والا ہے۔ آج وہ دنیا میں نہیں ہیں، لیکن جب بھی بات ہوتی ہے لوک گلوکاری کی، پنجابی لوک داستانوں کو گا کر پیش کرنے کی، اور جو ان کا انداز تھا ناظرین پوری دنیا میں، انہوں نے چمٹے کے ساتھ ایک نیا جو تھا وہ آرگن متعارف کروایا پوری دنیا میں موسیقی میں، اور جو ان کا گیٹ اپ تھا، جو خوبصورت وہ پنجاب کا دیہاتی لباس پہنا کرتے تھے، اس نے بھی ان کو انفرادیت دی۔ اور آج ان کے بعد ان کے فن کو زندہ رکھے ہوئے ان کے بیٹے عارف لوہار کسی تعارف کے محتاج نہیں، انہوں نے اپنے باپ کے اس سارے جو فن تھا اس کو پوری دنیا میں متعارف کرایا۔ ابھی ہم آپ کو ملوانے والے ہیں عالم لوہار کی فیملی کے ایک بزرگ سے
जो यादें ताज़ा करेंगे कि उनके बारे में, उनके पास क्या उनके दिमाग में, दिल में यादें महफूज हैं, ताकि हम अपने नाजरीन को वो दिखा सकें, सुनवा सकें। ये अभी तो ये घर बाद में जिन लोगों ने ख़रीदा मोहम्मद आलम लोहार की फैमिली से, उन्होंने इस घर को बाद में नो तामीर किया दोबारा से। और कैसी तारीख है नाजरीन कि मैं उस घर के सहन में खड़ा हूँ जहाँ किसी ज़माने में बरसों पहले मोहम्मद आलम लोहार ने अपने बचपन के दिन गुजारे, लड़कपन के दिन गुजारे और जवानी के दिन भी गुजारे। इस घर में वो मुकीम रहे, यहाँ उनकी यादों के नक्श सब्त हैं। अगरचे ये घर उन्होंने बेच दिया है, लेकिन इस घर के दरो दीवार पर मोहम्मद आलम लोहार का नाम लिखा है, उनकी यादों के नक्श सब्त हैं। ये घर उनके नाम से निस्बत रखता है। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं जिला गुजरात के नवाही गांव आज में, और आज को ये शोहरत हासिल है कि आज जन्मभूमि है, जन्म नगरी है लोक गुलकारी के बेताज बादशाह मोहम्मद आलम लोहार की। इस वक्त हम वो घर जो कभी उनका आबाई घर हुआ करता था, जहां आलम लोहार ने जन्म लिया, उस घर में हैं। और हमारे साथ मोहम्मद बूटा साहब बैठे हुए हैं। ये निशानी है आलम लोहार के बुजुर्गों की, उनके अजीजों की, रिश्तेदारों की, उनके खानदान की। हम चूंकि ये काफी ज़ईफ हो चुके हैं, इनको ऊंचा भी सुनाई देता है, हम कोशिश करेंगे कि कुछ यादें मोहम्मद आलम लोहार की और उनके अहले खाना की आपसे शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो जी? अच्छा दसो जी कि ये घर जरा किदा सी? एक घर किदा सी जिथे बैठे हैं? बाबा जी मेरा घर आ जी, मेरे दा पुत्र रब मिला ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਲਮ ਲੋਹਾਰ ਦੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜੁਮਾ ਹਾਂ, ਹਾਂ ਇਹ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸਨ? ਉਹ ਕੰਮ ਜੋ ਵੀ ਰੱਖੀ ਵਾਈ ਵੀ ਕਰਦਾ ਜੀ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਭੁੱਕੇ ਸ਼ੁਕੇ ਵੀ ਬਣਾਉਂਦੇ। ਉਹ ਕਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਤੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟੱਬਰ ਵਿੱਚੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਗਾਣ ਵਜਾਉਣ ਦਾ, ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਆਲਮ ਲੋਹਾਰ ਨੂੰ ਸੀ? ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਸੀ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਲੋਕ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਇਸੇ ਨੇ ਗਾਇਆ? ਮਾਮਾ ਇਕਾਸ ਉਹ ਮਹਮਦੀ ਨਾ ਆ ਕੋਈ ਕਰਵਾਰ ਦਾ ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਸੇ ਜਾਨ ਕਾਮਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਉਹ ਐਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਗਾਉਂਦਾ। ਉਹ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਹੀ ਕਰਦਾ, ਚਾਹੇ ਥੋੜੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏ, ਥੋੜੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗਾਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਅੱਛਾ, ਆਪਣੀ ਲਹਿਰ ਵਿੱਚ ਗਾਉਂਦਾ। ਇੱਕ ਪਲਾਗਰਾਂ ਦਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦ ਨਾ ਹੈ, ਆਂਦਾ ਇੱਥੋਂ ਤੁਰ ਕੇ ਅੱਧੀ ਰਾਤੀ ਇੱਥੋਂ ਰਾਣੀ ਭੰਡਾਰ ਗਿਆ। ਜਦ ਦਰਿਆ ਵਾਲਾ ਖੂਹ ਹੈ ਵਿਸ਼ਕਾਰ ਭੰਡਰੇ ਪਲਾਗਰਾਂ ਦਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ, ਆਂਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪਲਾਗਰਾਂ ਦਾ ਆਗਦਾ ਉੱਠ ਕੇ ਠਾਕੜੇ ਨਾਲ ਚੁੱਪ ਵੱਟ ਦਿੱਤੀ। ਉਹਨੇ ਸਿੱਖਿਆ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ? ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਉਸਤਾਦ ਵੀ ਐਸੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਆਲਮ ਲੋਹਾਰ ਦਾ ਉਸਤਾਦ ਜਾਂ ਕੋਈ? ਸਾਰੇ ਕੋ ਫੱਜਾ ਗੇਲੋ ਨਾ ਗੋਚ ਉਹ ਗਾਉਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਕੋਲੇ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿੰਦਾ ਦਾਦਾ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਚਿਮਟਾ ਆਪੋ ਬਣਾਇਆ ਸਾਸੂ? ਹੈ ਚਿਮਟਾ ਆਪੋ ਬਣਾਇਆ ਸਾਸੂ? ਹਾਂ ਚਿਮਟੇ ਲੋਹਾਰ ਬੰਦੇ ਚਿਮਟੇ ਕੌਣ ਬਣਾਉਂਦਾ? ਆਪੂ ਬਣਾਇਆ, ਆਪੋ ਬਣਾਇਆ। ਚਿਮਟੇ ਇਹ ਫਿਰ ਇੱਥੋਂ ਕਿੱਥੇ ਟੁਰ ਗਏ ਸਨ ਮਕਾਨ ਵੇਚ ਕੇ? ਜੀ ਮਕਾਨ ਵੇਚ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਟੁਰ ਗਏ ਸਨ? ਲਾਲੇ ਉਸੇ ਲਾਲੇ ਮੂਸੇ ਟੁਰ ਗਏ ਸਨ, ਹੈ ਸੁੱਤੇ ਬਾਕੀ ਬਾਕੀ ਬਾਹਰ ਟੁਰ ਗਏ ਨੇ। ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲਾ ਕਿਉਂ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਰਫ ਹੈ, ਆਰਫ ਲੋਹਾਰ ਹਾਂ ਉਹ ਕੱਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਏ ਗਏ ਹੁਣ? ਹੈ। ਆਰਫ ਲੋਹਾਰ ਵਾਲੀ ਪਿੰਡ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ? ਇਹ ਜਿਹਦੇ ਭਰਾ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਕਰਨ ਆਇਆ ਨਾ ਉਜੜ ਆਇਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ? ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਗਿਲਦੇ ਨੇ? ਕਾਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਨਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੁਣ ਦਫਾਲੀ ਚ ਪਿਆ, ਉਹ ਫੜ ਕੇ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਲੱਗਦਾ। ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਉਂ ਰੋਜ਼ੀ ਤੇ ਕਮਾਣੀ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇਰੀ ਰੋਜ਼ੀ ਇਹ ਕੁਦਣੇ ਨੇ ਤੇਰੀ ਵੀ ਆਣੀ ਬੜੀ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੈ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਚਾਚੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦਾ ਮੁੰਡਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਇਹ ਭਲਿਆ ਸਾਡਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੁਣ ਦਫਾਲੀ ਚ ਪਿਆ। ਤੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਲਾਲੇ ਮੂਸੇ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋਏ ਨੇ ਜੀ 1940 ਵਿੱਚ ਗਏ ਨੇ ਲਾਲੇ ਮੂਸੇ? ਨਾਲੇ ਵੀ ਤੇ 1940 ਵਿੱਚ? ਆ 40 ਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ ਸੀ? ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਉਹ ਦੋ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਛੋਟੇ ਸਵਾਲ। ਨੇਕੀ ਬਦੀ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ, ਠੀਕ, ਮਿਲਦੇ ਰਹੇ? ਜੋ
बड़े मामा मंगालम पूरा हो गया, ते बाबा पूरा हो गया, उसी पीछे मुड़े बाहर पूरा उस जड़े आए जिधर मुड़े का निकाल। नाजरीन, आपने बातें सुनी बूटा साहब की कि बचपन की जो यादें इनके पास हैं महफूज। इन्होंने बताया कि मोहम्मद आलम लोहार अपनी पूरी फैमिली में से वाहिद वो थे कि जो इस फन की तरफ आ गए, ट्विस्ट किया उन्होंने अपने खानदानी पेशे से। और शुरू में जिस तरह अमूमन फैमिलीज में होता है कि उनको तनकीद का निशाना बनाया गया, बुरा भला कहा गया, डांटा भी गया कि तुमने ये कौन सा काम शुरू कर दिया, इसमें कोई इज्जत नहीं है। लेकिन वो अपनी धुन के पक्के निकले, आगे बढ़ते रहे और उनके अंदर जो सलाहियत थी, टैलेंट था गायकी का, गुलकारी का, उसको उन्होंने बड़े नए उफक दिए। एक तो चिमटा आपने देखा होगा उनके हाथ में कि पहली बार चिमटे को बतौर एक मौसीकी के आले के, एक आर्गन के तौर पर दुनिया के सामने रोशनास जो कराया वो मोहम्मद आलम ने कराया। और नाज़रीन, उनके सबसे बड़ी जो इनफरादियत थी, उनका जो गेटअप था, वो दुनिया में गए, अमेरिका में गए, यूरोप में गए, लंदन में गए, एक ही पहचान थी मोहम्मद आलम लोहार की, चिमटा और पंजाब का देहाती लिबास। तो इस वजह से वो हमारे लिए इसलिए भी काबिल सद तहसीन है कि मोहम्मद आलम लोहार ने शोहरत के आसमान पर पहुंचने के बाद भी अपनी उस पहचान को, अपने रिवायती, ना वो चिमटा छोड़ा और ना अपना वो लिबास तर्क किया। यही लिबास और चिमटा उनकी पहचान बन गया पूरी दुनिया में। और यकीन करें कि उन्होंने जो पंजाब की लोक दास्तानें हैं, हीर रांझा, सोनी महिवाल और जितना भी कलाम है पंजाबी का, उसको उन्होंने एक खूबसूरत आहंग दिया, पूरी दुनिया के सामने मुतारिफ करवाया, एक नया रंग रूप देकर उसको दुनिया के सामने आश्कार किया। और साथ ही साथ मोहम्मद आलम लोहार ने जो जुगनी है, उसमें जो एक अकीदत है, जो इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की झलक है, वो पूरी दुनिया के सामने एक नए अंदाज के साथ पेश की और आज भी वो जिंदा जावेद है। तो उनके बाद मोहम्मद आलम लोहार, चूंकि यहाँ से बताया गया, बुजुर्गों ने बताया कि 1940 में वो आज से नकल मकानी करके लाला मूसा चले गए। लाला मूसा के हवाले से उनकी यादें वाबस्ता हैं। मोहम्मद आलम लोहार का एक रोड एक्सीडेंट में इंतकाल हुआ। उनकी आखिरी आरामगाह लाला मूसा जीटी रोड के किनारे है। जी बुजुर्ग भी बता रहे हैं कि जीटी रोड पर मोहम्मद आलम लोहार की आखिरी आरामगाह मौजूद है और वहां बाहर बोर्ड भी नस्ब हुआ हुआ है। और अब उनके बेटों में से मोहम्मद आरिफ लोहार जो हैं, उन्होंने अपने बाप के फन को, अपने उस विरसे को एक नया रंग दिया, एक नया रूप दुनिया के सामने दिया और उसको उन्होंने रीमिक्स किया है जदीद मौसीकी से, कदीम मौसीकी को, क्लासिकल मौसीकी को, उसी चिमटे को और उसी लिबास को उन्होंने आगे प्रमोट किया है। और आज आरिफ लोहार भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और वो बड़े फख्र से, अक्सर मैंने प्रोग्राम्स में देखा है कि जब भी वो किसी चैनल पर आते हैं, जब उनसे माजी की यादें शेयर की जाती हैं तो वो अश्कबार हो जाते हैं। और मुझे सबसे अच्छी उनकी अदा जो लगी वो उनकी अपनी वालदा के लिए जो एहतराम। और लाइव मैंने देखा कि जब वो वालदा का नाम लेते थे तो उनकी आंखें भीग जाती थी, अश्कबार हो जाते थे। तो नाजरीन, आखिर में चलते चलते जो आज की स्टोरी का कंक्लूजन है, जो लाइनें हैं कि अभी हम उस घर में तो बैठे हैं जो कभी मस्कन था, आबाई घर था मोहम्मद आलम लोहार का, उनके वालिद जुम्मा का। लेकिन 1940 में उन्होंने ये घर बेच दिया, गांव से चले गए, लाला मूसा शिफ्ट हो गए। ये घर अब खरीद लिया हुआ है। मोहम्मद असलम मलिक साहब जो हैं इस गांव के मकीन हैं, उन्होंने इस घर की तज़ीन आराइश जो है नए सिरे से की है। लेकिन हमारे साथ बैठे हैं एहसान आजमी साहब जो कि सहाफ़ी भी हैं। इनकी एक तजवीज़ है कि अभी हमने आपको दिखाया था छत पर से मंजर कि ये गांव चूंकि टीले पर वाक़ई है, ये घर भी टीला हुआ करता था। ऊपर आपने देखे इस घर के अकब पर आलम लोहार की पूरी बरादरी फैमिली के मकान आते हैं। एहसान साहब की बड़ी अच्छी तजवीज़ है कि अगर इस जगह को हुकूमत जो है वो अपनी तहवील में लेकर एक यादगार म्यूजियम बना दे, मोहम्मद आलम लोहार के नाम से मंसूब कर दे, तो यकीन करें हमारा विरसा भी महफूज होगा, हमारी तहजीब, हमारी सकाफत, हमारी लोक दास्तानें, लोक गुलकारी, उसको एक जदीद जो है हम आर्ट का म्यूजियम बना सकते हैं। और इसमें कोई मुश्किल नहीं है, कोई ज्यादा फंड्स भी दरकार नहीं होंगे। लेकिन क्या करें कि जिंदा कौमें जो हैं वो अपने हीरोज को याद रखती हैं, अपना विरसा
اپنی تہذیب سنبھال کے رکھتی ہیں، لیکن ہماری حکومتوں سے تو زندہ لوگوں کو سنبھالا نہیں جا رہا۔ ہم ابھی تک تو 21ویں صدی میں اپنی بستیوں کی گلیاں نالیاں ہی پختہ نہیں کرا پائے، تو ہم کیا میوزیم بنائیں گے، کیا یادیں تازہ کریں گے؟ لیکن آج یقین کریں اس گھر میں ہم بیٹھے ہیں تو ہم اپنے آپ کو تاریخ کے اس ماضی کے دور کا حصہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہاں ان گلیوں سے، ان کچے گھروں سے اٹھنے والے محمد عالم لوہار نے، جس نے کوئی میوزک اکیڈمی جوائن نہیں کی، جس نے کہیں سے سر سنگیت کے سبق نہیں پڑھے، بس ایک ٹیلنٹ تھا اس کے اندر، ایک جنون تھا، وہ جنون کو لے کر چمٹا پکڑ کر نکلا اور پورے عالم پر چھا گیا۔ آج بھی محمد عالم لوہار کا نام زندہ ہے اور لوک گلوکاری کے نام سے ہمیشہ زندہ رہے گا۔ ناظرین، آپ سے التماس ہے کہ میرے چینل سے جڑے رہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، تاکہ آئندہ بھی میں آپ کے سامنے تاریخ کے جو گمگشتہ باب ہیں، وہ گوشے جو بے نقاب ہونے ضروری ہیں، وہ گوشے جو ماضی کی یادوں میں ملبے تلے دفن ہو گئے، میں آپ کے سامنے بلاتا ہوں۔ آج ضلع گجرات کا ایک چھوٹا سا گاؤں جہاں سے عالم لوہار نے اپنے فن کا سفر شروع کیا، شہرت کی بلندیوں پر پہنچا۔ آج سے نکل کر اس کی شہرت میلوں اور میلوں سے ہوتی ہوئی تھیٹر اور اس کے بعد ٹی وی کی دونوں بڑی سکرینیں، چھوٹی اور بڑی، سینما سکرین اور ٹی وی پر وہ چھا گیا۔ لالا موسیٰ نقل مکانی اختیار کر لی اس نے اپنے بڑوں کے ساتھ۔ آج گاؤں سے وہ اپنا مکان بیچ کر چلے گئے لالا موسیٰ میں ریلوے روڈ پر جب آپ اسٹیشن سے کی جانب بڑھتے ہیں تو آپ کو ایک عمارت نظر آتی ہے جہاں عالم لوہار نے اپنی زندگی کے خوبصورت پل گزارے، اور اس کے بعد ان کی اولاد ایک عرصہ اس گھر میں مقیم رہی۔ آج وہ گھر بھی انہوں نے بیچ دیا ہے اور ان کے بیٹے جو ہیں وہ لاہور جا بسے ہیں، یورپ میں جا بسے ہیں، لیکن لالا موسیٰ میں ریلوے روڈ پر آج بھی گزرتے ہوئے آپ اس گھر کو، اس کا جو بیرونی حصہ ہے، اسی اصلی حالت میں دیکھ سکتے ہیں جو کبھی عالم لوہار کا مسکن ہوا کرتا تھا۔ جی ناظرین، عالم لوہار کے فن کا سفر جو 1928 میں پیدائش آچ گوچ کے بعد شروع ہوا تھا، اور وہ جب اپنے کیریئر کے پیک پر تھا، بام عروج پر تھا، تو 1979 کی بات ہے۔ عالم لوہار دوران سفر شام کے بھٹیاں حافظ آباد ضلع میں ایک المناک ٹریفک ایکسیڈنٹ کا شکار ہو کر عالم فانی سے رخصت ہو گئے، دائی اجل کو لبیک کہہ گئے۔ جی ناظرین، وہی شہر لالا موسیٰ جو عالم لوہار کا گھر تھا، جہاں انہوں نے زندگی کے کئی برس گزارے، وہیں انہوں نے دفن ہونا پسند کیا اور ان کو لالا موسیٰ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ کبھی آپ کو اتفاق ہو جی ٹی روڈ پر سفر کرنے کا، جب آپ لالا موسیٰ سے گزرتے ہیں تو آپ کو بائیں ہاتھ پہ شہر ہموشہ میں ایک بڑا بورڈ نظر آتا ہے جہاں عالم لوہار آخری آرام گاہ میں ابدی نیند سوتے ہیں۔ موسیقی کا شہنشاہ، جس کو شیر پنجاب کا لقب دیا گیا، لوک گلوکاری کا بادشاہ عالم لوہار، اس کی زندگی کا سفر 1928 سے شروع ہوا، 1979 میں ختم ہوا اور وہ لالا موسیٰ میں مدفون ہے۔